मुस्लिमों से पूछ लेती हूँ तुम्हारे पूर्वज कौन थे, तो बोलते हैं हिंदू। मैंने कहा तुम कहाँ से आ गए? हाँ, तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और हिंदुस्तान, इन चार देशों के मुसलमानों को वो मुसलमान स्वीकारते ही नहीं है। एक्चुअली ये वो लोग इनको एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं। नमाज इनका इस तरह से मतलब पूरा झूठा प्रोपेगेंडा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज फिर से हाज़िर हूं एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस हिंदू लड़की ने एक अजीब सवाल किया। सवाल क्या था कि बरसगीर के तमाम मुसलमान असल मुसलमान नहीं हैं। मसलन अफ़गानिस्तान, पाकिस्तान, हिंदुस्तान और ईरान, इराक़ के मुसलमान सिर्फ नाम के मुसलमान हैं, और यूरोपीय मुसलमान मसलन के सऊदी अरब, तुर्की और तमाम अरब कंट्री असली मुसलमान हैं, और ये बरसगीर के मुसलमानों को मुसलमान नहीं मानते। तो इस वीडियो में हम यही जानेंगे कि इस बात में कितनी हकीकत है। दोस्तों वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है, आपने इसको स्किप नहीं करना है, वीडियो पूरी वॉच करनी है। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। उससे पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस और ऑल के नोटिफिकेशन पर जरूर प्रेस करना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर करना है। छत्तीसगढ़ में मुस्लिमों से पूछ लेती हूँ तुम्हारे पूर्वज कौन थे, तो बोलते हैं हिंदू। मैंने कहा तुम कहाँ से आ गए? ठीक है। तो आप जहाँ रहते हैं वहाँ तो पूरा मुस्लिम कंट्री है। हाँ, तो वहाँ के मुसलमान कैसे हैं? सर वो लोग, पहली बात तो आपको मैं बता दूं कि जो मुस्लिम वहाँ के हैं वो इंडियन मुस्लिम को मुस्लिम मानते ही नहीं। अच्छा। वो इंडियन मुस्लिम को एक्सेप्ट ही नहीं करते। वो जानते हैं कि हिंदुज्म से ही ये क्रिएट हुए, मतलब उन्हीं के वंशज हैं। हाँ। तो पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और हिंदुस्तान, इन चार देशों के मुसलमानों को वो मुसलमान स्वीकारते ही नहीं। अच्छा। इसीलिए जब कहते हैं ना हम हज जा रहे हैं तो बड़ी लंबी लाइन लगती है। हाँ। एक्चुअली ये वो लोग इनको एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं। अच्छा। ये सिर्फ झूठी शान में जिंदा है कि आई एम अ मुस्लिम, आई एम नमाज, इनका इस तरह से मतलब पूरा झूठा प्रोपेगेंडा है। लेकिन ये हकीकत भी, कश्मीर के सारे मुसलमान, वैसे कुछ लोग हैं कांटेक्ट में, वो कहते हैं हमारे दादा के परदादा तो हिंदू थे। ये बर्रे अजीम है हिंद, बर्रे अजीम है पाक व हिंद। आज हम उसे पाक व हिंद कहेंगे, पहले ये बर्रे अजीम हिंद था। ये गलत लफ्ज हमारे यहाँ लिखने में, बोलने में आ गया है। बर्रे सगीर तो किसी छोटे से जजीरे को भी कहते हैं कि छोटी सी खुशकी। ये बहुत बड़ी खुशकी है। ये बर्रे आजम एशिया का एक बहुत बड़ा इलाका है, इसलिए आजम से एक सीढ़ी नीचे उतरिए तो अजीम होता। ये बर्रे अजीम है, बर्रे सगीर नहीं। इसी तरह मुसलमान गैर इस्लामी रियासत में, इसमें भी एक मुगालता है, गोया के दुनिया में कोई खालिस इस्लामी रियासत भी है, जबकि आज दुनिया की तमाम मुसलमान ममलकतें खालिस गैर इस्लामी है। तो गोया के बुनियादी तौर पर कोई फर्क वाक़ नहीं हुआ। मुस्लिम अक्सरियत का मुल्क होना और बात है, और इस्लामी रियासत होना और बात है, जमीन और आसमान का फर्क। बहरहाल इन दोनों मौजूआत पर मैं कोशिश करूंगा कि अपने ख्यालात आपके सामने रखूं, और मुझे अंदेशा है कि आप में बहुत से हजरात मेरी बाज आरा से इत्तिफाक नहीं करेंगे, लेकिन मैं खुलूस व इखलास का तकादा पूरा नहीं करूंगा, न अपनी जात से न आपसे। अगर वही बात आपसे न कहूं और आपके सामने न रखूं कि जो मेरी हकीकी राय है, तो मैं चंद बातें रखूंगा, कबूल करना न करना आपका काम है। देखिए, बर्रे अज़ीम पाक व हिंद के ज़िमन में सबसे पहले तो दो बदकिस्मतियों को नोट कर लें। पहली बदकिस्मती ये कि ये बर्रे अज़ीम दौरे नबूवत की सआदतों से महरूम रहा। दौरे नबूवत में यहां तक दावत इस्लाम नहीं पहुंची। इक्का दुक्का कोई लोग मुसलमान हुए हैं। मालाबार का कोई राजा था जिसने शक्कुल कमर का मोजज़ा अपनी आंखों से देखा था। उसे जब मालूम हुआ ये तो असल में एक अरब में पैदा होने वाले रसूल की उंगली के इशारे से हुआ था, तो वो ईमान ले आए। लेकिन ये आइसोलेटेड वाकयात हैं। बहसियत मजमूई बर्रे अज़ीम पाक व हिंद दौरे नबूवत की बरक़ात से महरूम रहा। फिर ये कि दौरे खिलाफत राशिदा की बरक़ात से भी महरूम रहा। यहां इस्लाम किसी काबिल जिक्र हैसियत में आया है दौरे बनी उमय्या में, वो भी किसी दावत और तबलीग के मुस्बत मकसद के लिए नहीं, बल्कि एक इंतकाम और बदले के लिए कि कुछ मुसलमान ताजिरों का एक बहरी काफला जो सरंदीप से, लंका से जा रहा था अरब की तरफ, उसे यहां कराची के करीब उसे यहां के सिंधी डाकुओं ने लूट लिया। उस पर मुतालबा आया इस्लामी मुसलमान हुकूमत की तरफ से। वो मुल्कियत थी। अब वो इस्लामी हुकूमत उस मानी में नहीं रही थी जिस मानी में कि खिलाफत राशिदा इस्लामी हुकूमत। ये जो कैदी है तुम्हारे पास, रिहा करो और कंपनसेट करो जो भी नुकसान यहां इन मुसलमान ताजिरों का हुआ है।
جب اس کے جواب میں بالکل منفی رد عمل موصول ہوا تو پھر چڑھائی کا فیصلہ کیا گیا، گویا کہ یہ ایک صدا دینے کی ایک مہم تھی۔ بہرحال اس وقت جو اسلام یہاں آیا تھا اس کے کریکٹرز اس اسلام سے کچھ مختلف تھے جو بعد میں یہاں آیا۔ وہ اسلام جو محمد ابن قاسم کی سرکردگی میں سندھ میں آیا اور سندھ سے آگے بڑھ کر ملتان بلکہ موجودہ پاکستان کے تقریباً پورے نصف علاقے تک پہنچ گیا تھا، فٹ ہلز آف کشمیر تک، یہ اسلام خالص عربی اسلام تھا۔ ملوکیت تو آ گئی تھی لیکن بدویت اور عربیت جو ہے اس کی چھاپ اس پر ابھی گہری تھی، اور اس اسلام میں نہ ابھی فرقے تھے، نہ مسلک تھے، نہ حنفی، نہ مالکی، نہ شافعی، نہ حنبلی، نہ عقائد کے بارے میں بحثیں شروع ہوئی تھی، علم کلام کی بحثیں ہوئی تھی، نہ ابھی یونانی فلسفے اور منطق کا حملہ ہوا تھا، ابھی کچھ نہیں تھا، سادہ اسلام۔ اسلام اپنی اصل سادگی پر برقرار تھا، چنانچہ اس کی قوت تصویر بڑی زبردست ثابت ہوئی، اور خاص طور پر محمد ابن قاسم جو نوجوان 17-18 برس کا نوجوان اور نہایت نیک اور پاک باز، سندھ کے ہندوؤں نے جو اپنی ایک روایت ہے کہ اس طرح کا آدمی تو کوئی اوتار ہی ہو سکتا ہے، فارسی میں بھی کہا جاتا ہے کہ در جوانی توبہ کردن شیوہ پیغمبری، جوانی کے اس عمر میں بھی کوئی شخص پاک زندگی گزار رہا ہو، یہ تو پیغمبروں کا طریقہ ہے، اور ہندوستان میں تصور پیغمبروں کا نہیں تھا، اوتاروں کا تھا، تو اسے بھی ایک اوتار سمجھ کر اس کی مورتیاں تراش کر مندروں میں رکھ لی گئیں اور ان کو پوجا جانے لگا۔ یہی چیز اس کے لیے خطرے کا سبب بن گئی، کیونکہ اب بیک ہوم اسلام کا جو اصل گھر تھا عرب، اس میں ملوکیت آ چکی تھی، اور ملوکیت کبھی اسے برداشت نہیں کر سکتی کہ کوئی اور شخص اتنا پاپولر ہو جائے کہ اسے چیلنج کر سکے، لہذا محمد بن قاسم کو بلایا گیا اور شہید کر دیا گیا۔ اب اس کے بعد ظاہر بات ہے کہ وہ اسلام ریسیڈ کرنا شروع ہوا، واپس آنا شروع ہوا، اس کے کچھ اثرات اس علاقے میں رہ گئے، لیکن اسلام کی واپسی ہوگی۔ یہ اسلام کا پہلا ورود تھا بر عظیم کی سرزمین پر۔ اس کے بعد اسلام آیا ہے 300 برس بعد، اور اب یہ آیا ہے شمال مغربی سرحدی صوبے میں جو دریں ہیں، کوہ سلیمان میں، کوہ ہندو کش اور کوہ سلیمان میں، درہ خیبر ہے، درہ ٹوچی ہے، درہ گومل ہے، درہ بولان ہے، یہاں سے آنا شروع۔ اس اسلام کی خصوصیات کچھ اور تھیں۔ ان 300 سالوں میں فقہی مسالک بھی پیدا ہو چکے تھے، حنفی، مالکی، شافعی، حنبلی، ان کے درمیان اختلافات بھی تھے، بحثیں بھی تھی، مناظرے بھی تھے۔ دوسرے ایک خاص جو ہے تصوف کا فن جو ہے وہ بہت ترقی کر چکا تھا، اور اس میں اکثر و بیشتر وحدت الوجود کا تصور اس کی بنیاد میں موجود تھا۔ تیسری بات یہ نوٹ کیجئے کہ یہاں جو لوگ آئے وہ سب حنفی تھے، اور یہ ترک قبائل ہی تھے در حقیقت، اور ترکوں میں سے بھی غلام لوگ تھے، اسی لیے پہلا خاندان مسلمانوں کا یہاں خاندان غلامان کہلاتا ہے۔ ترک غلام تھے یہ، جو اپنی ذاتی صلاحیت اور اپنی استعداد کی بنا پر ترقی کرتے کرتے بادشاہت کے مقام تک پہنچے۔ عالم اسلام میں اس وقت 2 عظیم جگہوں پر غلاموں کی حکومت تھی، اور اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ اسلام میں غلاموں کا فیوچر کتنا روشن ہے۔ ممالک، مملوک، یہ مصر میں حکمران تھے، وہ بھی غلام تھے۔ خاندان غلامہ، قطب الدین ایبک، شمس الدین التتمش، یہ سب کون تھے؟ غلام تھے۔ بہرحال اب جو اسلام آیا اس میں قیادت کی ایک تسلیس پیدا ہو چکی تھی، توحیدی شان نہیں رہی تھی۔ خلافت راشدہ میں قیادت توحیدی تھی، خلیفہ وقت ہی حاکم بھی تھے، خلیفہ وقت ہی مجتہد بھی تھے، عالم بھی تھے، اور وہی سب سے بڑے اللہ والے بھی تھے۔ لیکن اس کے بعد جو اسلام میں قیادت جو ہے مسلمانوں کی 3 شاخوں میں بٹ گئی۔ سیاسی قیادت وہ تو قبائلی عصبیت کی بنیاد پر قائم ہو رہی ہے، تو سیاست تو ہو گئی طاقت کے بل پر، جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ اس کے بعد جو دینی قیادت تھی وہ 2 حصوں میں منقسم ہو گئی، علمی قیادت، علماء، مفسرین، فقہاء، محدثین، اور ایک ہو گئی صوفیاء کی قیادت۔ یہ تھی کیفیت جس میں کہ بر عظیم پاک و ہند میں اسلام وارد ہوا ہے پہلے ورود کے 300 برس بعد۔